फ्रेंड्स, कोई भी ऐसा अदारा लगा लें या कोई बैंक से लगा लें, बैंक के रिलेटेड, या कोई फ्रेंचाइज हो जैज़ की, टेलीनार की, या कोई भी दुनिया में ऐसी फ्रेंचाइज हो, या कोई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़, या कोई मदरसा, कोई भी ऐसी जगह लगा लें, हर जगह पर सिक्योरिटी गार्ड की आजकल ज़रूरत होती है और सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पर मौजूद होते हैं, अपनी ड्यूटी को सर अंजाम देते हैं ताकि जिस जगह पर उनकी ड्यूटी लगी है वहाँ पर उनकी वजह से कोई और नुकसान ना हो सके। वो उस जगह को, उस जगह पर रहने वाले लोगों की और उस जगह पर रहने वाली, उस जगह पर जो चीज़ें हैं उन सब की वो प्रोटेक्शन करते हैं, उन चीज़ों की हिफाजत करते हैं। तो अब आपके फ़ोन की हिफाजत कौन करता है? आप कहेंगे कि हम खुद करते हैं। नहीं दोस्तों, हर इंसान अपनी चीज़ की हिफाजत नहीं कर सकता। इंसान गलती का पुतला है, गलती कर जाता है। अगर आप कहीं पर सफ़र करते हैं, हमारी बहनों को लगा लें, माँओं को, कोई भी, हम खुद भी जा सकते हैं। अगर बस वगैरह में सफ़र करते हैं तो हमें नींद आ जाती है, तो अक्सर ये सुनने को मिलता है आजकल माशरे में कि यार वो किसी की पॉकेट किसी ने काट ली, या किसी की वो मोबाइल चोरी हो गया, किसी का मोबाइल गिर गया, तो बस में कहता है कि यार मैं सोया हुआ था, मेरा मोबाइल पता नहीं कहाँ गया। तो वहाँ पर शोर मचा देते हैं, तो मोबाइल लेने वाला लेकर निकल जाता है। तो दोस्तों, अगर आप मार्केट में जाते हैं, अपना मोबाइल फ़ोन वहाँ पर भूल जाते हैं, तो आप वहाँ से चले जाते हैं, तो बाद में जब आपको पता चलता है कि आपका फ़ोन आपके पास नहीं है, तो उसके बाद आप क्या करते हैं, मार्केट पर वापस जाते हैं। वहाँ पर जाकर दुकानदार को पूछते हैं कि हमारा मोबाइल यहाँ पर है। तो बाद में कौन मानता है? कोई भी नहीं। उसके बाद आप काम की जगह पर काम करते हैं। अगर आपका मोबाइल कोई वहाँ से गलत ज़हन वाला इंसान उठा लेता है, या आपके दोस्त भी उठा लेते हैं, तो आपको पार्टी डालते हैं कि अपना मोबाइल अगर लेना है तो हमें इतने की पार्टी खिलाओ। तो आपको मजबूरन खिलानी पड़ती है, क्योंकि वो आपकी गलती है। क्यों? क्योंकि आप मोबाइल को भूल जाते हैं। तो अगर आप स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में हैं, तो आपका मोबाइल कोई उठा लेता है, या आपसे आपके मोबाइल की प्रोटेक्शन नहीं हुई, तो आप अपने मोबाइल को भूल जाते हैं। तो ऐसे में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली एक एप्लीकेशन को आपके सामने लेकर आ रहा हूँ, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है प्लीज़ डोंट डिस्टर्ब माय फ़ोन। तो अगर आपके मोबाइल को, इसका ये फ़ायदा होगा कि आपके मोबाइल को, अगर आप उस एप्लीकेशन को आपने अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है, वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल का सिक्योरिटी गार्ड होगा, आपके मोबाइल की हिफाजत करेगा, आपके मोबाइल की प्रोटेक्शन करेगा। तो आपने करना ये है कि अपने मोबाइल में उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद उसका जो टोटल प्रोसीजर है वो मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ। हाय गाइस, मैं हूं आपका फ्रेंड्स ताहिर जावेद। आप देख रहे हैं ताहिर टीवी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल। हमेशा की तरह मैं अपने चैनल में आप सब लोगों को, अपने भाई बहनों को, तमाम पाकिस्तानियों को अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और हमारी तमाम वीडियोस को लाइक करें, और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय को भी ज़रूर बताइए, ताकि मैं यूट्यूब पर नया हूं, अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, और अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में डाल दें, ताकि आपकी राय के मुताबिक मैं वीडियो को बना सकूं। इसमें मेरे भी इल्म में इजाफा होगा। और अगर आपको लगता है कि हमारी तमाम वीडियोस को देखकर किसी को भी फ़ायदा हो सकता है, किसी की हेल्प हो सकती है, और किसी की नुकसान होने से बच जाता है, तो प्लीज़ हमारी वीडियोस को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ में बने बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आपको हमारी नई वीडियोस की अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स, ये हम आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो हर स्मार्टफोन में प्ले स्टोर तो होता है। आपको ये मैं बताता हूँ कि आपने इसको डाउनलोड कैसे करना है और कहाँ से करना है। तो ये आपने सिंपली चले जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर में आपकी आईडी ज़रूर लगी होगी। तो जब ये इस तरह प्ले स्टोर आपके सामने ओपन हो जाएगा, मैंने सिंपली इसको सर्च करके सामने करके इंस्टॉल किया हुआ है।
تو یہ دوستو آپ نے اس اپلیکیشن کو جب سرچ بار میں لکھنا ہے ڈونٹ ٹچ مائی فون، آپ نے یہ لکھ کر اس اپلیکیشن کو سرچ کرنا ہے. تو آپ نے اس اپلیکیشن کا جو آئیکن ہے اس کو غور سے دیکھ لینا ہے. تو غور سے دیکھنے کے بعد یہ میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں کہ اس اپلیکیشن کی 4.3 ریٹنگ ہے اور 6 کے اس کے ریویوز ہیں اور 1 ملین پلس لوگوں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر رکھا ہے. تو یہ کچھ اس سافٹ ویئر اس اپلیکیشن ڈیولپر نے یہ کچھ پکچرز لگائی ہوئی ہیں ہمیں سمجھانے کے لیے کہ یہ دیکھیے اس نے اس پکچر پر لکھا ہوا ہے کہ اسکیئر یور فون اینڈ پروٹیکٹ یور فون. تو دوستو چلتے ہیں. اب اس اپلیکیشن کو آپ نے جب ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے تو اس کو اوپن کر لینا ہے. ہم نے آلریڈی انسٹال کی ہوئی ہے تو ہم اس کو اوپن کرتے ہیں. تو یہ ہم نے اس اپلیکیشن کو اوپن کر لیا ہے. تو یہ اس کا ڈیش بورڈ آن ہو گیا ہے. تو ڈیش بورڈ آن کرنے کے بعد سمپلی آپ نے اس کی سیٹنگ پر جانا ہے. سیٹنگ پہ جانے کے بعد یہ آپ کو کہے گا کہ آپ نے اس کو پن کوڈ لگانا ہے. تو ہم نے پن کوڈ لگانا نہیں. اگر آپ نے لگانا ہے تو آپ یہاں سے اس کو آن کر کے پن کوڈ لگا سکتے ہیں. تو یہ اس کی ٹیونز ہیں دوستوں. اس کی مختلف ٹیونز ہیں، 8 ٹیونز ہیں. تو یہ آپ کو دکھا سکتا ہوں آن کر کے. تو یہ اس کی ٹیونز ہے اور یہ ٹیون نمبر 2 کر رہا ہوں میں ٹیون کہ جب آپ کا موبائل کسی دوسرے کے ہاتھ میں جائے گا، کسی بھی صورت میں آپ کا موبائل کسی دوسرے کے ہاتھ میں جائے، یا مارکیٹ میں یا آفس میں یا آپ کے اسکول کالجز یا آپ کی فیکٹریز یا آپ کے ہوم میں آپ سو رہے ہیں، تو آپ کے فون کو اگر کوئی بھی ہاتھ لگائے گا تو یہ آپ کو انڈیکیٹ اسی کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ جب یہ ٹیون آپ کے موبائل پر آن ہو کسی دوسرے کے ہاتھ میں، اگر آپ کے ہاتھ میں آپ کا موبائل نہیں تو اگر آپ کو یہ ٹیون سنے تو آپ نے فوراً ہی اپنے موبائل فون کو چیک کرنا ہے. اگر چیک آپ کے پاس موبائل نہ ہوا تو سمجھ لینا آپ کا موبائل کسی دوسرے کے ہاتھ میں ہے. تو آپ فوراً ہی وہاں سے جا کر موبائل پکڑ سکتے ہیں، کیونکہ 40 سے 50 فٹ تک تو آسانی سے بآسانی اس ٹیون کی آواز، موبائل کی کوئی بھی رنگ ٹونز کی جو آواز ہے وہ انسانی کان سن لیتا ہے. تو یہ اگر آپ کا موبائل آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا موبائل کسی دوسرے کے جب ہاتھ میں جائے تو وائبریٹ کرنا شروع کر دیں ٹیون کے ساتھ، تو وہ یہاں سے آپ اس کو آن آف کر سکتے ہیں. تو میں نے اس کو سمپلی آن کیا ہے اور ٹیون نمبر 4 یوز کر رہا ہوں. اب آپ نے یہاں سے چلے جانا ہے بیک. سمپلی جب آپ کہیں پر بھی جائیں، اگر مارکیٹ میں جائیں، اسکول کالجز یا آپ کسی فیکٹریز میں کام کرتے ہیں، آپ اپنی مشینز پر یا کام کرنے والی جگہ پر آپ موبائل کو رکھ دیتے ہیں یا آپ بھول جاتے ہیں، تو آپ کو یاد نہیں آتا یا آپ سوئے ہوئے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا موبائل آپ کے گھر والوں کے یا کسی دوست کے یا کہیں پر بھی کسی کے ہاتھ میں نہ آئے، سمپلی جب آپ ہی ہاتھ لگائیں تو آپ کے ہی موبائل آئے کہ اپنا پرسنل ڈاٹا سیف یا کس طرح کسی دوسروں کو آپ چاہتے ہیں کہ نہیں دکھانا چاہتے، تو آپ اس اپلیکیشن کا ضرور آپ یوز کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہے. آپ کے موبائل کو بہت ہی زیادہ پروٹیکشن مل سکتی ہے. اس طرح آپ کا موبائل تھیف ہونے سے بھی بچ جائے گا. مثلا کہ سمپلی لفظ میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آپ اپنے موبائل کی خود سیکیورٹی کر سکتے ہیں، آپ اپنے موبائل کو خود سیکیور کر سکتے ہیں، آپ اپنے موبائل کو چوری ہونے سے بھی بچا سکتے ہیں. تو اس اپلیکیشن کو اب آپ نے آگے کیا کرنا ہے کہ سمپلی آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے. جب آپ اس کو کلک کر دیں گے تو یہ ایکٹیویٹڈ ہو جائے گا. تو یہ ایکٹیویٹ آپ کے سامنے ہے. تو یہ آپ کے سامنے موبائل کی اسکرین ہے فرینڈ. تو یہ دیکھیے میں اس موبائل کو ابھی کچھ نہیں ہوا، اور اس میں یہ بھی نہیں کہ ہم نے یہاں پر ٹائم فٹ کیا ہوا ہے. یہ بالکل ریئل بات ہے فرینڈز، آپ کے سامنے سچ پیش کر رہا ہوں. یہ موبائل کی اسکرین، اب میں اپنے موبائل کو ہاتھ لگاتا ہوں تو یہ دیکھیے آپ کو انڈیکیٹ کرے گا. کر کے کہیں گے تھینک یو. تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یار اس ویڈیو کو دیکھ کر کسی دوسرے کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کو بھی ضرور بتائیں تاکہ ہم آپ کی رائے کے مطابق ویڈیوز کو بنا سکیں.